बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ टुनाइट के साथ मैं हूं ईमान नवाज। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान की सिक्योरिटी, आलमी सियासत और मईशत से जुड़ी उन बड़ी खबरों पर जिन्होंने गुज़िश्ता चंद रोज़ के दौरान मुल्की और आलमी सतह पर हलचल मचा दी है। सबसे पहले तफसील से बात करेंगे DGISPR की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस पर, जिसमें बलूचिस्तान की मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल, गुज़िश्ता 4 रोज़ के दौरान होने वाले दहशतगर्दी के 3 बड़े वाक़यात, सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाइयाँ, शहादतें, दहशतगर्दों के खिलाफ जारी ऑपरेशन और पाकिस्तान के मौके पर अहम और दो टोक बयानात सामने आए। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में न सिर्फ दहशतगर्द हमलों की मुकम्मल तफसीलात बयान की गई, बल्कि उन अनासर की निशानदेही भी की गई है जिन्हें पाकिस्तान इन कार्रवाइयों का जिम्मेदार करार देता है, जबकि ये भी वाज़ेह किया गया है कि रियासत दहशतगर्दों और उनके सहूलतकारों के खिलाफ अपनी कार्रवाइयाँ हर सूरत जारी रखेगी। इसके बाद हम बात करेंगे बलूचिस्तान में होने वाले मुख्तलिफ ऑपरेशन, सिक्योरिटी फोर्सेस की कामयाबियों, दहशतगर्दों के खिलाफ जारी कार्रवाइयों और उन वाक़यात के पाकिस्तान की दाखिली सलामती पर पड़ने वाले असरात की। साथ ही ये भी जानेंगे कि इन वाक़यात पर हुकूमती और अस्करी क़यादत का क्या मौक़िफ़ है और आने वाले दिनों में सिक्योरिटी की सूरत हाल किस समत जा सकती है। फिर रुख करेंगे आलमी मंजरनामे का, जहां अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के ईरान से मुतालिक सख्त बयानात ने एक नई बहस छेड़ दी है। ईरान के साथ जंग बंदी खत्म करने के ऐलान, अमरीकी फ़ज़ाई हमलों, नई पाबंदियों, आबना हुर्मस की सूरत हाल, आलमी ताकतों के रद्द-ए-अमल और इसराइल से मुतालिक बढ़ती हुई कशीदगी का भी तफसीली जायजा लेंगे, ताकि आपको पूरा आलमी पस मंजर समझ आ सके। इसके बाद बात होगी मईशत की, जहां ट्रंप के ऐलान के बाद पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में शदीद मंदी देखने में आई है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतें बढ़ी, डॉलर की कदर में तब्दीली आई, जबकि पेट्रोल और डीजल पर हुकूमत की जानिब से वसूल किए जाने वाले टैक्स, लेवी और मार्जिन्स की तफसीलात भी सामने आई हैं। इसके अलावा आलमी बैंक की पाकिस्तान की मईशत से मुतालिक नई सिफारिशात, बरामदात का हदफ पूरा ना होने की वजूहात, बढ़ता हुआ तिजारती खसारा, तनख्वाहदार तबके पर टैक्स का बोझ और हुकूमत की आइंदा मौशी हिकमत अमली पर भी तफसीलन बात करेंगे। इन्हीं तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन किया इशफाक हसन साहब ने। ब्रिगेडियर रिटायर्ड हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया इशफाक साहब ज्वाइन करने के लिए। इसके साथ साथ तानिया बज़ई ने प्रोग्राम में ज्वाइन किया है, तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप दोनों के ज्वाइन करने का। ब्रिगेडियर रिटायर्ड इशफाक हसन साहब, मैं सबसे पहले आपकी जानिब आना चाहूँगी। आज DGISPR ने जिस तरह से प्रेस ब्रीफिंग दी और बाकायदा तौर पर उन्होंने वाज़ेह और दो टोक मौक़िफ़ अपनाया है और कहा है कि दहशतगर्दों का कलाकामा भी होगा, और जो बलूचिस्तान में दहशतगर्दी की हालिया लहर है, जो 3 बड़े वाक़यात हुए हैं, उस पर उन्होंने वाज़ेह मौक़िफ़ अपनाया है। आपने DGISPR की प्रेस ब्रीफिंग सुनी होगी, क्या एनालाइज किया आपने? जी, थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग मी। ये बड़ा क्लियर, कंसाइज और बड़ा क्लियर मौक़िफ़ उन्होंने दिया, ना सिर्फ कौम का मौक़िफ़ रखा बल्कि पाकिस्तान सिक्योरिटी फोर्सेस का मौक़िफ़ भी दिया कि दहशतगर्दों के आगे ना तो ये कौम झुकी है, ना सिक्योरिटी फोर्सेस झुकी है और ना झुकेंगी। इसके साथ साथ DGISPR के साथ आज फील्ड मार्शल साहब ने नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में भी खिताब किया, मैं उसको भी थोड़ा सा कोऑर्डिनेट करना चाहता हूँ। जो उनका पहले स्टांस था, जो उन्होंने ओवरसीज एक के खिताब के दौरान किया था, कि चंद हजार मुट्ठी भर दहशतगर्द जो हैं, ये क्या समझते हैं कि बंदूक की जोर पे ये पाक को सरनगू कर लेंगे और पाकिस्तान पे हमला करके बलूचिस्तान को आज़ाद करवा लेंगे। नो वे। आज फिर उन्होंने उसको रिपीट किया वहाँ पे NDU, और बड़ी सख्ती से उन्होंने कहा कि इंशाअल्लाह ताला ये दहशतगर्द जो हैं और इनके जो हैंडलर्स हैं, इनके ड्राइवर जो हैं, इन सब का कलाकमा करेंगे और कौम के साथ मिलके करेंगे और बहुत जल्द पाकिस्तान को इस अफरियत से जो निजात दिलाएंगे। मैं एक चीज और कहना चाहता हूँ जी, कि सिचुएशन जो है अभी, एक तो आप ये देखें कि इसकी टाइमिंग बड़ी इम्पोर्टेंट है कि पिछले कुछ एक हफ्ते में जो पैडल अप हुई है बलूचिस्तान के बीच में, ये टेररिस्ट की एक्टिविटीज, जिनका हैंडलर तो इंडिया, आपको पता ही है, अफगानिस्तान के बीच में से ट्रेंड होके आते हैं। तो इंडिया ने एक एफर्ट जनरेट की हुई है आज़ाद कश्मीर के बीच में, और वहाँ पे भी उसके हैंडलर जो हैं, उसकी प्रॉक्सी जो हैं, आजकल लोग वहाँ पे इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ पे अवाम और सिक्योरिटी फोर्सेस ने मिलके उस पे तो बंद बांध दिया हुआ। अभी उस एफर्ट को वो नाकाम नहीं करना चाहता, उसको महफूज करने के लिए या उसको सपोर्ट करने के लिए सप्लीमेंट्री एफर्ट जो है बलूचिस्तान में और KPK में जनरेट किए, उसने पेडल अप किए एक्टिविटीज ताकि सिक्योरिटी फोर्सेस की अटेंशन भी डाइवर्ट हो, ध्यान भी बढ़े, रिसोर्सेज भी बढ़े, और उधर से ताकि उनको एक वैक्यूम मिले और वहां से वो अपने ऑब्जेक्टिव को अचीव कर सकते हैं। तो समझते हैं हम सब कुछ, भारत की ये छोटी मोटी स्ट्रेटेजी जो है, छोटे मोटे पंगे हैं, ये हमारे लिए कोई अहमियत नहीं रखते। इंशाल्लाह इसको काबू कर लेंगे।
स्पेशल एनवायरनमेंट्स हैं, बड़ी सीरियस सिचुएशन है, इसको हमें सीरियस तौर पे लेना चाहिए। और एक जो स्ट्रेटजी बनाई हुई है मिलजुल के पूरी कौम ने, वो है अपना क्लियर होल्ड एंड बिल्ड। जी। अभी क्लियर तो पाक फौज कर लेती है हर जगह पे जाके, जो बाकी दो फैक्टर हैं होल्ड एंड बिल्ड, वो डेड है। वो फैक्टर्स किसने चलाने हैं? वो पॉलिटिकल फैक्टर ने आगे आके उनको चलाना है। पॉलिटिकल फैक्टर आप देखें इस मुल्क में जो है बिल्कुल ही कॉर्नर हुए, वो अपनी जिम्मेदारियां उनको पूरी करनी चाहिए, आगे आए, उसको बिल्ड भी करें, इलाकों को गवर्नेंस दें। जो भी कल की कोर्ट मॉडल कॉन्फ्रेंस में सबसे अहम नुकता यही था कि जो दहशत गर्दी के इलाके हैं वहां पे गवर्नेंस अच्छी होने की बहुत जरूरत है। अगर आप अच्छी गवर्नेंस करते हैं, लोगों को गवर्नेंस का पता भी लगे और उनको फील भी हो, जो उनके प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व हो, तो वो दहशत गर्दों को कभी भी साथ नहीं दें। तो आप बिल्ड भी करें वहां पे, और फिर आप अपना क्लियर भी करें, क्लियर करें, बिल्ड करें, और उसके बाद होल्ड करें। इतने अपने जो अदारे हैं, सिविल अदारे हैं, पॉलिटिकल हायरार्की को चाहिए वो उनको इतना ट्रेन कर दें या उनको इतना आप डेवलप कर दें कि वो फिर ये सारा कुछ सह सके। अगर आप हर जगह पे जाके आपने अपने सिक्योरिटी फोर्सेस को आपने एम्ब्राइल करना है, तो भारत भी यही चाहता है कि सिक्योरिटी फोर्सेस जो है फौज हर जगह पे एम्ब्राइल हो जाए जाके, तो हमारा ध्यान भी बढ़े, हमारे रिसोर्सेज बढ़े, हम जो बाकी चीजें कर रहे हैं, अपनी ऑपरेशनल रेडीनेस पे तवज्जो कर रहे हैं, दुनिया में जो पता के झंडे गाड़ रहे हैं, उससे हम डाइवर्ट हो और उनका ऑब्जेक्टिव अचीव हो, और फिर उस वैक्यूम को जो है उसके बीच में जाके वो हमारा जो वैक्यूम उसको पूरा करें। जी ठीक। तानिया साहिबा, DGIS प्यार ने बताया कि हना ओड़क में मकामी आवाम ने फितना और खारिश के जो दहशत गर्दों के साथ खुद दलेरी से मुकाबला भी किया और उन्हें लागा छोड़ने पर मजबूर भी किया, लेकिन इस दौरान हमने देखा है कि शहरियों की शहादतें भी हुई हैं। और एक समाजी और सियासी तज्जियाकार के तौर पर आप क्या देखती हैं कि बलूचिस्तान का जो आम शहरी है अब खुद इन दहशत गर्दों के बयानी को मुस्तरद करके सामने आ रहा है? जी ईमान, आपने बिल्कुल ठीक कहा कि जो मुकामी है, जो बलूचिस्तान का मुकामी है या जिसको हम कबाइल कहते हैं, ये अब ख़ुद इन दहशत गर्दों के अगेंस्ट खड़े हो गए हैं और इन्होंने निहत्ते इन दहशत गर्दों का मुकाबला भी किया है। अब आप ख़ुद सोचें ईमान कि ये दहशत गर्द कितने बुज़दिल हो गए हैं, कितने नाकाम हो गए हैं कि एक निहत्ता एक शहरी या फिर कबाइली या फिर मुकामी जिसके पास उस टाइम ना कोई असला होता है ना कोई वेपन होता है, ये जाके उन पर अटैक कर लेते हैं। लेकिन जिस तरीके से हनोड़क के लोगों ने मुकाबला किया इन दहशत गर्दों का, जिस तरीके से आप कहें कि इनके साथ लड़े हैं, इनको मैं दाद दूंगी। और आज DGSPR ने भी उनकी तारीफ़ की है, जितने भी मुकामी लोगों ने इनके साथ आप कहें कि लड़े हैं। और DGSPR साहब का आज जो मोरल था वो मैंने देखा बड़ा हाई था। उनका जो बॉडी लैंग्वेज थी, जो कॉन्फिडेंस था, मैं कहती हूँ कि जिस तरह उन्होंने पैगाम दिया है दहशत गर्दों को, दैट वी विल हंट यू एवरीवेयर, वी विल हर्ट यू एवरीवेयर, तो ये एक दो टोक पैगाम है दहशत गर्दों के लिए कि अब सिर्फ रियासत नहीं बल्कि मुकामी भी, कबाइली भी इन दहशत गर्दों के अगेंस्ट खड़ा हो चुका है, हथियार उठा चुका है। क्योंकि ईमान पहली दफ़ा बलूचिस्तान की तारीख़ में ऐसा हुआ है, मैं चूँकि बलूचिस्तान से हूँ, नॉर्थ बलूचिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है, मैं एक पश्तून हूँ, कि दहशत गर्दों ने इस तरह जाके हमला किया है, वो भी पश्तूनों के ऊपर इस तरह टारगेट किया है, ये पहले कभी भी नहीं हुआ। तो इससे ये वाज़ेह होता है कि ये इस हद तक नाकाम हो चुके हैं कि अब निहत्ते शहरियों पर हमला करने लगे हैं। अच्छा इशफाक साहब, इस तमाम तर सूरत हाल में TTP की अगर हम बात करें तो खैबर पख्तूनख्वा में ये ज़्यादा सरगर्म थे, लेकिन अब हम देख रहे हैं बलूचिस्तान और अगर कश्मीर की भी मैं बात करूं तो अब ये कहा जा सकता है कि अब खैबर पख्तूनख्वा से हटकर फोकस ज़्यादा बलूचिस्तान पर आ रहा है। देखिए, इनके हैंडलर तो एक ही हैं, सरपरस्त एक हैं। उन्होंने एफर्ट करके जितने भी ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, BLA है, मजीद ग्रुप है, TTP है, इन सब को अलाइन करके एक बैनर के नीचे इकट्ठा किया ताकि इनकी एफर्ट जो है पहले कन्वर्जिंग डाइवर्जिंग एक्सेस पे होती थी, अभी कन्वर्जिंग पे हो, तो जिसको जहाँ पे चाहे वो इनको इस्तेमाल कर सकें। अभी इसकी फंडिंग भी उन्होंने काफ़ी ज़्यादा कर दी है, जो ऑलमोस्ट $1.5 बिलियन तक ले गए इंडिया वाले, और प्राइम मिनिस्टर हाउस में इसका डेस्क कायम है, और जो उनके सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं अजीत दोवल जो है वो डायरेक्टली इस चीज़ को देखते हैं। इसकी ट्रेनिंग कैंप्स भारत में इंक्रीज हो गए हैं, और अफगानिस्तान में भी उन्होंने अभी वहाँ पे जो उनके साथ टीमें उनकी बढ़ी हैं, वहाँ पे भी अपने ट्रेनिंग कैंप एस्टेब्लिश कर दिए हैं। तो अभी उनके ऑब्जेक्टिव जो हैं वो चुनते हैं कि किसको कहाँ पे लॉन्च करना है। पहले तो बलोचियों को बलोचिस्तान के बीच में किया जाता था, TTP को KPK में किया जाता था, और कश्मीर तो अभी उन्होंने पॉपअप किया है। तो अभी वो टारगेट्स देते हैं कि किस ग्रुप को कहाँ पे करना है, ताकि
یہ پتہ لگ سکے، یہ بھی ایک پیغام دیں کہ یہ دونوں سارے اکٹھے ہیں، ان کا مقصد اکٹھا ہے، اور پھر ہمیں بھی ایک انڈرسٹینڈنگ ہے کہ ان کے جو پیچھے ہینڈلر ہیں وہ بھی اکٹھے ہیں۔ جو ایک بات کی ہے انہوں نے، میں اس میں تھوڑا سا اضافہ کرنا چاہتا ہوں کہ جو پشتونوں پہ ابھی پہلی دفعہ حملہ کیا ہے، پہلے تو یہ توثر دینے کی کوشش کر رہے تھے، ایک ڈویژن کریٹ کر رہے تھے ایتھنیسٹی کے بیچ میں، یہ کہ بلوچ پنجابیوں کے اگینسٹ ہیں اور پنجابیوں کو گلے کاٹ رہے ہیں، ان کو مار رہے ہیں۔ ابھی جو پٹھانوں پہ حملہ کیا ہے انہوں نے آ کے پشتون بیلٹ کے بیچ میں، تو وہ ایک اور ان کی ایفرٹ ہے تاکہ پٹھانوں اور بلوچوں کے بیچ میں لڑائی شروع کر دی جائے، کانفلکٹ جنریٹ کیا جائے، اور وہ آبجیکٹو جو وہ بلوچوں کے تھرو اچیو نہیں کر سکتے دہشت گردی کے تھرو، ان کو آپس میں لڑا کے بھی اچیو کیا جائیں۔ تو بہت سیریس مومنٹ ہے، اس کو ہمیں بڑا طریقے سے دیکھنا پڑے گا، ہینڈل کرنا پڑے گا، اسپیشل ایفرٹ ہمیں اس پہ کرنی پڑے گی، کیونکہ بلوچستان پشتون ایریاز میں آ کے ان کے اوپر اٹیک کرنا یہ ایک میسج دیتا ہے۔ میں چونکہ بلوچستان میں نے آپریٹ کیا ہوا ہے، میں اس کے ڈائنامکس کو بھی سمجھتا ہوں، ان کی سائیکو کو بھی سمجھتا ہوں، اور ان کے جو وے آف اٹیک ہے کس طرح کرتے ہیں اور ان کے پیچھے کیا ہے وہ ساری سسٹم بھی سمجھتا ہوں۔ تو ہمیں جو ابھی ایفرٹ کرنے کی ضرورت ہے، ایک تو میں نے کہا کلیئر بلڈ اینڈ ہولڈ، اس کو پولیٹیکل فیکٹر کو آگے لانا چاہیے۔ پولیٹیکل فیکٹر نیریٹو ہمیشہ پولیٹیکل فیکٹر دیتا ہے۔ ہمارا نیریٹو کہاں ہے بلوچستان میں؟ نیریٹو جو پہلے ایک انہوں نے دیا تھا اپنا کہ احساس محرومی، اس پہ تو قابو پا لیا گورنمنٹ نے، فوج نے وہاں پہ بڑی ڈیولپمنٹ کی ہے، جتنے وہاں پہ کیڈر کالج بن رہے ہیں کسی صوبے میں نہیں بنے، اور ڈیولپمنٹ کے دیکھیں، سڑکیں، اسٹائپنڈ مل رہا ہے، وظیفے مل رہے ہیں، ٹیوب ویلوں پہ وہ سولر لگ رہے ہیں، کیا کچھ نہیں ہو رہا۔ تو احساس محرومی تو ہو گیا ختم۔ ابھی انہوں نے جو نیریٹو لے کے آئے کہ ہمارے ریسورس کھا رہے ہیں، اس پہ کاؤنٹر نیریٹو دینا ہے پولیٹیکل ہرارکی میں، اور اس کے بعد جو بریڈنگ گراؤنڈز ہیں ان کے، جو نوجوان ہیں ان بریڈنگ گراؤنڈ کو پکڑنا ہے تاکہ ان بریڈنگ گراؤنڈ سے یہ بریڈ نہ کر سکیں، اور اس کے بعد جہاں سے ان کو فنڈنگ آتی ہے، جو ان کے ہینڈلر ہیں، سپورٹرز ہیں، ان پہ قابو پانا ہے۔ یہ اکیلے فوج نہیں کر سکتی، یہ پولیٹیکل فیکٹر آگے ہے، اسپیئر ہیڈ کرے، فوج ساتھ ہو، عوام ساتھ ہو، اکیڈیمیا ساتھ ہو، اور اس کے بعد سول سوسائٹی اور میڈیا مل کے چلیں گے تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ان کو بہت جلد ان کو اسموک آؤٹ کر دیں گے۔ ٹھیک ہے، مزید بھی بلوچستان پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ تانیہ، جس طرح سے بریگیڈیئر صاحب نے بھی بات کی کہ دو گروپس ہیں، ایک ایتھنک گروپ ہے اور دوسرا اگر ہم بات کریں تو ریلیجیس بیسڈ ملیٹنٹس ہیں، تو ان دونوں کے ہینڈلرز تو ایک ہی ہیں، لیکن اب جس طرح سے میں نے کہا کہ فوکس جو ہے اب کے پی کے بعد جو ہے بلوچستان اور کشمیر میں بھی دکھ رہا ہے، اور پشتون بیلٹ کو ٹارگٹ کرنا، آپ کیا سمجھتی ہیں کہ کیا میسج ہے؟ اور یہ سرپرائزنگ ایلیمنٹ نہیں ہے کہ فٹ پرنٹس آپ اپنی ہر جگہ پہ شو کر رہے ہیں؟ آپ نے بالکل ٹھیک کہا، جو ایک ریلیجیس گروپ ہے اور دوسرا ایتھنک گروپ ہے، اور اس طرح پہلی دفعہ ایک پشتون بیلٹ پہ جا کے حملہ کرنا اور حملہ آور ہونا، کیونکہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، جو پشتون بیلٹ ہے بلوچستان کا بہت ہی پرامن ہے، ہائیلی پیٹریوٹک ہے، اور ہمیشہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگاتا ہے، اور پشتون بیلٹ اتنا پرامن ہے، نہ وہ دہشت گرد ہے نہ وہ دہشت گردوں کی سہولت کاری کرتا ہے۔ تو یہاں پہ ایک نیریٹو یہ بھی بلڈ کیا جا رہا ہے کہ جو کہ ہائیلی پیٹریوٹک ہے، تو یہاں پہ ایک ایسا نیریٹو بلڈ کیا جائے کہ یہ بھی اینٹی ہو جائیں، یہ بھی ریاست پاکستان کے خلاف کھڑے ہو جائیں۔ تو یہ ایک ریزن ہے کہ جس طریقے سے ابھی ریسنٹلی چاہے وہ زیارت ہو چاہے وہ انوڑک ہو، یہ جو واقعہ ہوا ہے، موسٹلی لوگوں کا مائنڈ جو ہماری پشتون بیلٹ ہے اس طرف ڈائیورٹ کیا جا رہا ہے کہ جس طرح کے وہ سلوگن ریز کرتے ہیں، 2 دن سے پروٹیسٹ ہو رہا ہے، اور ان کا یہ نیریٹو بلڈ کیا جا رہا ہے کہ یہ تو ٹی ٹی پی نہیں ہے، یہ ریاست آپ کے خلاف سب کچھ کر رہی ہے، جو کہ بالکل میں کہتی ہوں ایک غلط نیریٹو ہے۔ آپ کو پتہ ہے ایمان، یہ انفارمیشن وارفیئر ہے، اور انفارمیشن وارفیئر میں بلوچستان کے اوپر نیریٹو بلڈ کرنا بھی ایک بہت بڑی بات ہوتی ہے۔ تو یہ ہے کہ ایک آپ کا جو ریلیجیس گروپ ہے، میری نظر میں وہ زیادہ ہارمفل ہے،
ایز کمپیئر ٹو دیٹ ایتھنک گروپ. اور یہ ہے کہ میں یہی کہوں گی کہ جو پشتون بیلٹ ہے بلوچستان کا، جو پرامن ہے، جو پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے، جو پاکستان زندہ آباد کا نعرہ لگاتا ہے، وہاں پہ اس طرح کا واقعات کا ہونا بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ یہ بھی اس طرف جائے جس طرح وہ ایتھنک گروپ کے لوگ جاتے ہیں، یا جو ہمارے ناراض بلوچ ہیں، جو محرومیوں کا رونا روتے ہیں، جو بلوچ رائٹس کا رونا روتے ہیں. تو یہ ایک ریزن ہے کہ یہ پلاننگ کے ساتھ آئے ہیں. اور آپ نے انوالومنٹ کی بات کی، یہ تو پوری دنیا کہتی ہے کہ انڈیا کے علاوہ موساد کی بڑی انوالومنٹ ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے بلوچستان کی جو جیو پولیٹیکل سگنیفیکنس ہے، بلوچستان صرف پاکستان کا فیوچر نہیں ہے، بلوچستان پوری دنیا کا فیوچر ہے. آپ کو پتہ ہے کہ سی پیک کتنا امپورٹنٹ ہے، آپ کے سینٹرل ایشیا سے لے کے آپ کے ساؤتھ ایشیا سے لے کے گلف اسٹیٹ سے لے کے از دی روٹ ٹورڈز ویسٹ اینڈ یورپ. تو یہ ہے کہ دے ڈونٹ وانٹ بلوچستان اسٹیبل رہے، دے ڈونٹ وانٹ کہ بلوچستان پروگریس کرے، دے ڈونٹ وانٹ کہ بلوچستان میں ڈیولپمنٹ ہو. کیونکہ اگر آپ کا گوادر ڈیولپ کر جاتا ہے تو یہ پوری دنیا میں اٹ ول بی دی بزنس ہب فار دی ورلڈ. تو یہ ہے کہ ایک جیو پولیٹیکل سگنیفیکنس ہے بلوچستان کی، اور یہ نہیں چاہتے بلوچستان اسٹیبلائز ہو، یہ خوف و ہراس پھیلانا، یہ دہشت گردی کرنا. سو دس از دا ریزن دیٹ دے ڈونٹ وانٹ اسٹیبلٹی ان بلوچستان. سر، یہ جو تانیہ نے پوائنٹ اٹھایا ہے، پھر آپ نہیں سمجھتے کہ کاؤنٹر ٹیررزم اسٹریٹجی کو بھی مزید تقویت دینی چاہیے، اس پر کام کرنا چاہیے؟ میں نے تو پہلے عرض کیا آپ کو، میں پوری طرح تانیہ صاحبہ سے متفق ہوں. اور آپ یہ دیکھیں کہ جو جیو پولیٹیکل امپورٹنس بلوچستان کی انہوں نے کی ہے کہ گوادر پورٹ کے ڈیولپ ہونے سے کن لوگوں کو پریشانی ہوگی، کن ملکوں کو پریشانی ہوگی، آپ کو فگر آؤٹ ہو جاتے ہیں. اور اس کے بعد اگر ریکوڈک آپ کا چلتا ہے اور باقی جو ریسورس، میں جب وہاں پہ آپریٹ کر رہا تھا تو وہاں پہ ہم نے پہاڑیوں کے بیچ میں اور جگہوں پہ دیکھے کہ بڑے اوپن ریمنٹس گیس کے اور آئل کے اوپر سے نظر آتا تھا کہ یہاں پہ ہے، اور اس کے ریمنٹس نظر آتے تھے. اتنا ابنڈنس میں پڑا ہوا لیکن نکالنے نہیں دیتے کیونکہ لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے. تو اگر بلوچستان کی خوشحالی جو ہے پاکستان کی خوشحالی، اگر بلوچستان چل پڑتا ہے، پاکستان چل پڑتا ہے، تو سب سے زیادہ افسوس کس کو ہوگا؟ ہمارے ہمسائے کو، انڈیا کو ہوگا، اس کے بعد اسرائیل کو ہوگا، اور کچھ اور ملک ہیں جو ہمیں پلتا پھولتا نہیں دیکھنا چاہتے. کیونکہ پاکستان اگر اس سٹیج پہ آ جاتا ہے جہاں پہ اس نے ڈپلومیٹک سکسیسز ابھی اتنی اچیو کی ہیں، اگر اکنامکلی وہاں پہ آ جاتا ہے جتنی ملٹری سکسیسز ہم نے ابھی اچیو کی ہیں، پھر تو خطے میں اور ریجن میں اور ساؤتھ ایشیا میں ہمیں کوئی دیکھ ہی نہیں سکے گا. اور ہم تو ابھی بھی الحمدللہ ایک نیوکلیر پاور ہیں، اور اتنی بڑی پاور ہیں کہ ہم سیکیورٹی سٹیبلائزر کے طور پہ سامنے آئے ہیں، ہم نیٹ سٹیبلائزر کے طور پہ سامنے آئے ہیں، ہم جو ہے پیس لونگ ہیں، پیس میکرز ہیں، ہم میڈیٹر کے طور پہ سامنے آئے ہیں. ابھی جو گلف کنٹریز ہیں ان کی ہم ضرورت بنے ہوئے ہیں. الحمدللہ جو نیکسٹ امبریلا بنے گا سیکورٹی کیلکولس کا، اس میں پاکستان کا بہت بڑا رول میں دیکھ رہا ہوں، اور ویسے ہی ہوگا. تو یہ ساری چیزیں، وہ ملک جس کی ساری اسٹریٹجی پالیٹکس پاکستان ہے، اینٹی پاکستان ہے، اس کو برداشت نہیں ہوتی. تو لازم بات ہے وہ اسی طرح کی کاروائیاں، ابھی ملٹری ڈومین میں تھوڑا سا ان کو زوم تھا کہ شاید وہ طاقتور ہیں، ہمیں گرا لیں گے، لیکن ملٹری ڈومین میں جس طرح ان کو پینٹی لگی ہے، ابھی ان کے پاس یہی ایک طریقہ رہ گیا ہوا ہے کہ وہ اپنی پراکسیز کو یوز کریں، دہشت گردی کو سپورٹ کریں، اور آسان طریقے سے سافٹ ویلی کو پاکستان کی جو ہے اس کو ٹارگٹ کرتے ہوئے پاکستان کو ڈس انٹیگریٹ کریں، اور اکنامکلی پاکستان جو پھلنا پھولنا چاہتا ہے اس کو روکے وہاں پہ. جی ٹھیک ہے. تانیہ، ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو اپنی پریس کانفرنس میں سخت لہجہ اختیار کیا اور یہ بھی کہا کہ غیر قانونی افغان مقیم باشندوں کو پاکستان سے اٹھا کر باہر پھینکیں گے، چونکہ جو حالیہ حملے ہوئے ہیں کراچی واقعے میں بھی افغان دہشت گرد ملوث پائے گئے. تو آپ کے خیال میں اس بار یہ جو فیصلے پر سختی سے عمل درآمد کروانے کے لیے بلوچستان کی اگر سیاسی قیادت کی ہم بات کریں اور صوبائی حکومت کی اگر بات کریں تو کیا کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ کوئی سیاسی یا سماجی رکاوٹ جو ہے اس بار آڑے نہ آئے؟ دیکھیں ایمان، ہمارے بلوچستان میں جو سب سے زیادہ افغانستان کے لوگوں کے لیے سافٹ کارنر رکھتے ہیں وہ نیشنلسٹ رکھتے ہیں. ابھی کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے وہ بالکل ریاست کے ساتھ ایک پیج پہ ہے. ڈی جی ایس پی آر نے جس طرح سی ایم سرفراز بگٹی کی بات کی، دے آر آن ون پیج. دا پرابلم از کہ بلوچستان کی پالیٹکس میں
सबसे जो आप कहें जो अफ़गानियों के लिए सबसे ज़्यादा आप कहें जो फेवर करते हैं वो नेशनलिस्ट करते हैं, बाकी नो वन इज़ देयर इन देयर फेवर। आपको नहीं पता बलूचिस्तान में एक हुकूमत ऐसी भी रही है जहाँ पे इन अफ़गानियों को जाली CNICs बना के इनके आप कहें कि वोट्स में ठप्पे लगाए गए हैं, और वो इलेक्शन भी एक नेशनलिस्ट का था। तो ये है कि DGSPR ने बिल्कुल मैं कहती हूँ एक ज़बरदस्त एक पैगाम दिया है, एंड इट शुड बी हार्ड स्टेट, और एज अ हार्ड स्टेट आपने इन अफ़गानियों को यहाँ से निकालना है, क्योंकि हर क्राइम में हर टेररिज्म में इनकी इन्वॉल्वमेंट पाई गई है। अभी कराची में जो हुआ उसमें 3 अफ़गानी जो हैं दे आर दी क्रिमिनल्स, वो उसमें टेररिस्ट पकड़े गए हैं। उसके अलावा अफ़गानिस्तान ने वहाँ पे हॉस्टेजेस जो बनाए हैं, जितनी भी यहाँ पे टेररिज्म हो रही है अफ़गानिस्तान की सरजमीन से हो रही है, हमने इनको सबूत भी दिए, हमने इनको एविडेंस भी दिए हैं कि हमारा आपके साथ कोई इशू नहीं है, आप भी एक मुस्लिम कंट्री है, हम भी हैं, हमारा कोई पर्सनल इशू नहीं है, सिर्फ हम चाहते हैं कि आपकी जो सरजमीन है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो। अभी भी आप देखें बशीर ज़ेब को इन्होंने अपने एनोमीना में जगह दिया है जहाँ पे वो स्टे करता है। तो हमें ये भी पता है कि जो चाहे वो फितना अल हिंदुस्तान हो, चाहे फितना ख्वारिज हो, जो इनके मेन कमांडर्स हैं, जो इनके मेन प्रॉक्सीज़ हैं, वो अफ़गानिस्तान में कहाँ स्टे कर रहे हैं। तो ये बहुत ही अच्छा इकदाम है कि ये जितने भी अफ़गानी हैं ये इनको वापस भेज दें। हमने इनको सालों साल पाला, इनको एज अ फर्स्ट क्लास सिटीज़न अपने मुल्क में जगह दी, बट दे आर नॉट आवर फ्रेंड्स। आप कभी इनके साथ बैठे तो ये पाकिस्तान को कभी अच्छा कहते ही नहीं है। तो इट्स बेटर कि इनको हम अपने मुल्क से बस बाइज़्ज़त तौर से निकालें, और अगर नेशनलिस्ट को बहुत ज़्यादा आप कहें पेन है इनके जाने से तो वो भी अफ़गानिस्तान चले जाए, हमें कोई इशू नहीं है, बिकॉज हमारे लिए पाकिस्तान की सोवरेनिटी, नेशनल सिक्योरिटी रेट इज़ द फर्स्ट प्रायोरिटी। और जिस तरह DGSPR ने अपने लास्ट उसमें कहा था इससे पहले कॉन्फ्रेंस में कि एक पाकिस्तानी की जो जान है वो हमारे 1000 अफ़गानियों पर आप कहें कि बालातर है। ठीक, इशफाक साहब, ये इंटरनेशनल लेवल की अगर हम बात करें तो मुतअद्दिद बार इनको कलअदम करार दिया गया है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई अमली तौर पर उसके नताइज सामने नहीं आते। इसकी वजह क्या है इस नाकामी की? देखिए, हर मुल्क के अपने नेशनल इंटरेस्ट होते हैं, वो नेशनल इंटरेस्ट के हिसाब से जो इस तरह की तंजीमें होती हैं उनको बैन करते हैं या सपोर्ट करते हैं या अंडर हैंड सपोर्ट करते हैं। जैसे अफगानिस्तान में तालिबान को पहले अमेरिकन सपोर्ट करते रहे, फिर रशियन सपोर्ट करते रहे, तो ये उस पर बेस करता है। दो कि अमेरिका ने अभी इनको दहशतगर्द करार दे दिया हुआ है, लेकिन उसके बाद पाकिस्तान ने अभी रिसेंटली UNO में गया चाइना की मदद से और दरख्वास्त की थी कि इन सारी तंजीमों को बैन कर दिया जाए, लेकिन वो बैन में पाकिस्तान अमेरिका ने कोई हिस्सा नहीं डाला और बाकी मुल्कों ने भी हिस्सा नहीं डाला, जब तक पूरी दुनिया या वो स्टेक होल्डर्स जो इस एक्सपीरियंस के बीच में से गुजरे हुए और जिनके लिए पाकिस्तान ने भी बहुत ज़्यादा कुर्बानियाँ दी हैं, पहले तो वॉर ऑन टेरर में एज ए फ्रंट एएलआई के फ्रंट फोर्स एलआई के तौर पे, और उसके बाद आप देखें कि अभी तक हम उसका भुगत रहे हैं, नतीजा भुगत रहे हैं। उसके तौर पे दुनिया को एहसास करना चाहिए कि इससे पहले कि दूसरा 9/11 उन पे हो, तो जहां से ये जनरेट होता है, एमनेट होता है टेररिज्म, फलता फूलता है और फल फूल रहा है अफगानिस्तान को, और जो लोग इसको स्पॉन्सर कर रहे हैं, इसको फंडिंग कर रहे हैं, भारत वगैरह सारे, इन लोगों को पूछगिछ करे, इनको इनके ऊपर पाबंदियां लगाएं, इनके खिलाफ एक्शन लें। जब तक ये नहीं होगा, सारे स्टेक होल्डर्स इकट्ठे नहीं होंगे, उस वक्त तक ये इनके खिलाफ जितनी भी एफर्ट आप लगा लें कामयाब नहीं होगी। और मैं कहता हूँ कि सिचुएशन इज राइट नाउ। पाकिस्तान की रेलेवेंस बहुत बड़ी है दुनिया में, पाकिस्तान को अभी सुना भी जाता है, पाकिस्तान को देखा भी जाता है, और पाकिस्तान के लिए कुछ करने के लिए मुल्क जो है वो बेताब भी हैं, बेकरार भी हैं। तो हमें इस विंडो ऑफ अपॉर्चुनिटी को नॉक करना चाहिए, एक्सप्लॉइट करना चाहिए, और खास तौर पे अमेरिका और यूरोपियन यूनियन, जिनके लिए अभी हमने बड़ा काम किया अमेरिका के लिए ईरान अमेरिका वार में, उनको नॉक करें कि अगर आपको हमने बेल आउट किया है तो हमें भी आप बेल आउट कीजिए। हम इस मैनेज में बहुत बुरी तरह फंसे हुए हैं, पहले वॉर ऑन टेरर में हमने आपका साथ दिया, अभी हम इसको भुगत रहे हैं, तो आप इंडिया को भी पकड़ें, अफगानिस्तान को भी पकड़ें और इनका जरा किबला दुरुस्त करें। तो अगर हम कहेंगे अच्छे तरीके से अपना एक्सटीरियर मनूवर चलाएंगे और साथ अपने जो गल्फ एयरलाइंस हैं उनसे भी प्रेशर डलवाएंगे, तो मुझे उम्मीद है कि इंडिया तो खास तौर पे दुनिया जो है उसके ऊपर कुछ एक्शन भी कर लेगी, और तालिबान जो अफगान हुकूमत है उनके खिलाफ भी बड़े सख्त एक्शन हो सकते हैं।
ठीक। तानिया, DGI ISPR ने भी कहा कि रियासत अब बयानी में बिल्कुल वाज़ेह है कि फितनॉल हिंदुस्तान का बलूचिस्तान से या बलूचियत से कोई ताल्लुक नहीं है, और रियासत इतनी वाज़ेह लाइन खींच रही है अगर, तो बलूचिस्तान की जो सियासी जमातें हैं या जो कौम परस्त रहनुमा हैं जो अक्सर मिडिल ग्राउंड ढूंढते हैं, उनके लिए अब क्या ऑप्शन बचता है आपके मुताबिक? और इस सख्त मौक़िफ़ के बाद आप समझती हैं कि बलूचिस्तान की सियासत में भी कोई बड़ी तब्दीली आएगी? देखिए ईमान, मैं बलूचिस्तान से हूँ। बलूचिस्तान के जो कौम परस्त हैं उनका सियासत ही इन्हीं दहशत गर्दों पे चल रहा है, वो बेनिफिशरीज़ है ना। अच्छा। और उनका जो सियासत है, जो नेशनलिस्ट है, उनकी सारी पॉलिटिक्स ही इन्हीं दहशत गर्दों के इर्द गिर्द घूमती है। और मैं हमेशा कहती हूँ कि आपके बलूचिस्तान असम्बली में अभी रिसेंटली MPAs इनके फैसिलिटेटर्स बैठे हैं, इनकी प्रॉक्सीज बैठी हुई हैं। तो ये है कि मैं हमेशा ये कहती हूँ, ये कोई बलोचियत की जंग नहीं है, ये कोई आप कहें कि बलोच हकूक़ की जंग नहीं है। ये इंडिया की जंग हमारे साथ लड़ रहे हैं, ये मुसाद की जंग लड़ रहे हैं, ये आज़ाद बलूचिस्तान की जंग लड़ रहे हैं। और ये है कि मैं हमेशा यही कहती हूँ कि बीइंग फ्रॉम बलूचिस्तान हमने कभी स्टेट ऑपरेशन नहीं देखा। और मुझे नहीं पता ये जो सोशल मीडिया पे लोग बलूचिस्तान को पोर्ट्रे करते हैं, इतना नेगेटिव पोर्ट्रे करते हैं, तो अगर हम जैसे मुकामी लोग आएँ और बलूचिस्तान का पॉजिटिव इमेज दिखाए, क्योंकि मैंने आपको पहले कहा है कि अल जज़ीरा जैसे चैनल ने ये आर्टिकल लिखा कि बलूचिस्तान में सिर्फ रॉ नहीं बल्कि मुसाद की भी इतनी इन्वॉल्वमेंट है, इतनी फंडिंग हो रही है कि वो अपने आधा बजट बलूचिस्तान में लगा रहे हैं डिस्टेबलाइज करने के लिए। तो ये है कि हम जैसे मुकामी सामने आए और बलूचिस्तान का वो पॉजिटिव रुख भी दुनिया को दिखाए, जिस तरह नेगेटिविटी पोर्ट्रे की गई इतने सालों में। तो आपने कॉम्परस लीडरान की बात की, उनकी सियासत ही इन्हीं पहाड़ों पर जो है इन पर चल रही है। अगर ये टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस ख़त्म हो जाए तो उनकी सियासत ही ख़त्म हो जाएगी। हाँ। तो अभी की जो मौजूदा गवर्नमेंट है बलूचिस्तान की, वो अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कोऑपरेटिव है रियासत पाकिस्तान और हमारी पाक फ़ौज के साथ, एंड दे आर वर्किंग डे एंड नाइट टू एलिमिनेट एंड लिक्विडेट दीज टेररिस्ट। और बुगटी साहब ने भी दौरा किया था ना, उसका कोई इम्पैक्ट आया? क्योंकि उन्होंने बड़ा एक बहादुरी का मुजाहरा किया, बगैर बुलेट प्रूफ गाड़ी वो गए। बुगटी साहब का ये है कि उनके करेज को मैं सलाम पेश करती हूँ कि जब वो वहाँ गए हैं तो वो बुलेट प्रूफ गाड़ी में भी नहीं थे, और उनको भी हाई थ्रेट्स हैं, ऐसे नहीं है कि उनको थ्रेट्स नहीं है, लेकिन फिर भी वो गए वहाँ पे। जो हमारे पुलिस ऑफिसर 19 शहीद हुए हैं, उनके साथ जाके ताज़ियत की, कंडोलेंसेस की। लेकिन ये है कि जिस तरह वो गए हैं और वहाँ पे उन्होंने हाज़िरी लगाई है इतने सख्त हालात में कि आपको पता है हाई थ्रेट्स भी हैं, तो इस पर आज DGI ISPR ने भी बुगटी साहब को अप्रिशिएट किया, जो कि करना चाहिए, क्योंकि अगर आप एक सूबे के CM हैं तो आपको पश्तून, बलोच सबको साथ लेकर चलना होता है। ठीक। ब्रिगेडियर साहब, DGI ISPR ने रिवायती इस्लाहात से हटकर फितनॉल हिंदुस्तान का जो वर्ड इस्तेमाल किया है और ये कहा है कि भारत और वो कुव्वतें जो पाकिस्तान का इस्तेहकाम बर्दाश्त नहीं कर सकती वो इसके पीछे हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस ने जो N25 शराह पर जाओ क्रॉस और करारों के दरमियान इंटेलिजेंस ऑपरेशन करके 19 दहशतगर्द मारे, मुसाफिरों से भत्ता ले रहे थे सर ये, तो क्या भारत अब बलूचिस्तान में दहशतगर्दों को बाकायदा इकनॉमिक हाईजैकिंग या शराहों को ब्लॉक करने के टास्क दे रहा है? देखिए, दहशतगर्दी जो होती है ना, वो नाम इसी चीज का है कि आप विदाउट यूजिंग मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट या काइनेटिक फोर्स को यूज किए बगैर आप वो ऑब्जेक्टिव हासिल कर लें जो आप मिलिट्री इंस्ट्रूमेंट या जंग की सूरत में हासिल करते हैं। तो दहशतगर्दी में तो आपने ऑप्टिक जो है उसको देखना होता है कि किस वजह से आपको इंटरनेशनल लेवल पे आपके ऑप्टिक्स जो है वो चलते हैं और आप अपने ऑब्जेक्टिव अचीव कर सकते हैं। तो वो जो सिलेक्शन ऑफ टारगेट है वो ऑब्वियसली इन दहशतगर्दों को तो उसकी समझ नहीं है, तो वो इनके आका जो हैं, इंडियन लॉबी जो है जिनके पीछे है, वो इनको टारगेट्स देते हैं कि अगर आप शाहरा ब्लॉक करेंगे, उसके लोगों को वहां पे रोकेंगे, उनकी कत्ल गारत करेंगे, तो इट विल बी ब्लोन अप टू अ वर्ल्ड लेवल। और वर्ल्ड लेवल पे जब जाएगा तो मैसेज वहां तक पहुंचेगा कि बलूचिस्तान के अंदर ये कुछ चल रहा है एंड ऑब्जेक्टिव्स विल बी अचीव्ड। तो थोड़ी कार्रवाई करके बड़े ऑब्जेक्टिव को वो अचीव करते हैं ताकि दुनिया को एक मैसेज आ सके कि बलूचिस्तान में टर्बुलेंस है, आपने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, और अगर आप कर भी रहे हैं तो उसको होल्ड पे कर दें, विदहेल्ड कर दें। वाटर जो है उसमें भी आप उसको चलाने की कोशिश ना करें कि क्योंकि हम इसमें रखना डालेंगे और यहाँ पे सिक्योरिटी सिचुएशन है, इस सिक्योरिटी सिचुएशन पे होते हुए आप कुछ भी डेवलपमेंट करने के काबिल नहीं रहेंगे। तो मैसेज इज वेरी लाउड एंड क्लियर, जो वो अचीव करना चाहते हैं इन कार्रवाइयों से वो अचीव कर रहे हैं। अभी सवाल आता है कि हम क्या करेंगे इसको काउंटर करने के लिए। ऑब्वियसली आप सबसे पहले तो जो नैरेटिव बाहर गया उसको हमने काउंटर नैरेटिव देना है। वो नैरेटिव कौन देगा? पॉलिटिकल फोर्स देगी। ठीक है, बलूचिस्तान गवर्नमेंट बड़ी अच्छे काम कर रही है, खासतौर पे चीफ मिनिस्टर साहब, और इन्होंने
जो एक बड़ा अच्छा काम शुरू किया कि नौजवानों को एंगेज करना शुरू किया, यूनिवर्सिटी में, ठीक। शहरों में जाके, अस्पतालों में जाके उसका एक मैसेज जाएगा, निकलेगा कि हाँ असल सिचुएशन क्या है, और लोगों को जब समझ आएगी कि ये ठीक है और ये गलत है, तो वो फिर उसकी पहचान करेंगे, आगे बढ़ेंगे। ठीक। दूसरा ये है कि जी इशफाक साहब, मैं चाहूंगी, वक्त की कमी है, एक शॉर्ट सा कमेंट इस चीज़ पर कर दें कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ जो है वो जंग बंदी मुआहदे को भी ख़त्म करने का ऐलान किया है, जंग बंदी ख़त्म करने का उनका ऐलान सामने आया है। इस स्टेटमेंट को आप किस तरह से देखते हैं? एक शॉर्ट कमेंट इस पर कीजिएगा। देखें, प्रेसिडेंट ट्रंप बहुत कुछ कहते रहे हैं, पास्ट में भी वो 2 घंटे पहले कुछ कहते हैं, 2 घंटे जी बाद कुछ कह देते हैं, और वो हमेशा डिप्लोमेसी को जो है कोशन और ब्रिंक्समैनशिप के साथ इस्तेमाल करते हैं। ठीक। तो इनकी जो रिसेंट स्टेटमेंट है उसको भी मैं कोशन के तौर पे लेता हूँ, ब्रिंक्समैनशिप के तौर पे लेता हूँ, कि दैट इज अ काइंड ऑफ अ थ्रेट ऑन टू द ईरान इम्पोज किया गया है कि अगर फर्दर आपने एस्केलेशन की और वायलेशन कोई की तो हम इस मुआहदे को खत्म कर सकते हैं। इस मुआहदे को प्रेसिडेंट ट्रंप खत्म करने की पोजीशन में नहीं है। राइट। जो एनवायरमेंट्स हैं वो टोटली उनके अगेंस्ट हैं, जो एनवायरमेंट्स हैं टोटली ईरान के हक में हैं। क्वेश्चन सिर्फ ये है कि हु विल कंट्रोल द स्टेट ऑफ हॉर्मुज, इस पे झगड़ा है। हाँ ठीक, बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का ज्वाइन करने के लिए। और नाज़रीन, अमरीकी महकमा इंसाफ के इंकशाफ ने इस वक्त पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया है। अमेरिका और कनाडा का ये कहना है कि भारत की जेलों में बैठे हुए गैंगस्टर्स वहां से बैठकर पूरी दुनिया में टारगेट किलिंग, मुनशात की स्मगलिंग और भत्ताखोरी का नेटवर्क चला रहे हैं। ऑपरेशन हार्ड बॉल के तहत कई गिरफ्तारियां भी हो चुकी हैं और सिख रहनुमा हरदीप सिंह नजर के कत्ल के तार भी इसी नेटवर्क से जुड़े हैं। माहिरीन अब ये सवाल उठा रहे हैं कि क्या ये सब कुछ भारतीय हुकाम की मिली भगत के बगैर मुमकिन है? दूसरों को दहशतगर्दी का ताना देने वाले भारत का अपना चेहरा अब दुनिया के सामने बेनकाब हो रहा है। इंडिया इस आलमी दबाव का अब क्या जवाब देगा? इस मौजू पर गुफ्तगू को हम यहीं ख़त्म करते हैं। अब वक्त हुआ एक छोटी सी ब्रेक का, लेकिन ब्रेक के बाद अब जब वापस आएंगे तो बात करेंगे पाकिस्तान की मईशत पर कि मुल्क के इक्तिसादी हालात किस तरफ जा रहे हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। प्रोग्राम में मुझे ज्वाइन कर रहे हैं डॉक्टर हसन ज़फ़र साहब, माहिर माशियात हैं। बहुत शुक्रिया हसन ज़फ़र साहब ज्वाइन करने के लिए। सर कहिएगा, ट्रंप की जानिब से ईरान पर फ़ज़ाई हमलों और तेल की फ़रोख्त पर दोबारा पाबंदियों के ऐलान के बाद हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में एक ही दिन में तकरीबन 4700 पॉइंट्स की शदीद मंदी भी देखी गई है। और आलमी मार्केट्स की अगर हम बात करें तो वहाँ पर भी पेट्रोलियम मसनूआत की जो कीमतें हैं उसमें इजाफा हो रहा है। सर क्या इज्यूम किया जा सकता है आने वाले दिनों में जो कमिंग डेज हैं उसमें महंगाई की लहर मज़ीद बढ़ जाएगी? बहुत बहुत शुक्रिया आपके सवाल के लिए। देखिए, आज के ही दिन में $6 के करीब ऑयल महंगा हो गया है, तो इसका असर तो आएगा पाकिस्तान पे भी। पिछली दफ़ा भी जब जंग स्टार्ट हुई थी और इस किस्म की स्ट्राइक्स हुई थी तो ऑयल प्राइसेस ऊपर गई थी, लेकिन मेरा अंदाज़ा ये है कि ये ऑयल प्राइसेस जो हैं अब कल आप देख लीजिएगा 1-2 दिन में ट्रंप साहब फिर कूल डाउन करेंगे मामले को और ये ऑयल प्राइसेस नीचे जाएंगी। अब जिस तरह मैं इसको रीड कर रहा हूँ ना, ये अगर आप पिछले 3-4 महीने का पैटर्न देखें कि वो थोड़ी एस्केलेशन होती है फिर वो उसको डिफ्यूज करते हैं, तो ऑयल प्राइसेस को फ्लक्चुएट कर रहे हैं। उनका एक बेंचमार्क है $110, $120 और $130। देखिए, हमारा हिसाब ये था कि $120 पे अगर 120 और $130 के दरमियान अगर ऑयल प्राइसेस रहती जब जंग जारी थी और बहुत उस वक्त हाई प्राइसेस हुई थी, तो उसमें रिसेशन क्रिएट हो जाता है जी इकोनॉमी के अंदर। और अगर इससे भी ज़्यादा देर ये कायम रहती, यानी कि 28 दिन का उसका एक एस्टिमेट है कि अगर $120 पे जाके ऑयल प्राइस टिक जाए 28 दिन के लिए, तो उससे रिसेशन क्रिएट हो सकता है। और अगर 140 और 150 पे बात चली जाती तो फिर इकोनॉमिक डिप्रेशन क्रिएट हो जाता। तो ये तो हमारे बेंचमार्क्स थे। अब पाकिस्तान में क्या इसका असर आएगा? आप देखिए कि पाकिस्तान की तो इस वक्त इकोनॉमी की बुनियाद ही जो है वो बहुत कमज़ोर है। एक्सपोर्ट्स नहीं है हमारी बिजली के नर्ख इतने ज़्यादा हैं कि इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन नहीं है। सो इस वक्त पाकिस्तान एक इम्पोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी बना हुआ है।
جی یعنی کہ ہم زیادہ چیزیں امپورٹ کرتے ہیں اور اس کا ہماری ظاہر ہے فورن ایکسچینج کے اوپر بہت بوجھ ہے، اور کیونکہ روپیہ جو ہے وہ کمزور ہو رہا ہے اس کے ڈالر کے مقابلے میں، یعنی اس کو آرٹیفیشلی ایک جگہ مینٹین کیا گیا۔ سو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آئل پرائسز اوپر جائیں گی تو اس کا فوری طور پہ اثر پاکستان کے اکانومی پہ آئے گا، اور آپ کی آپ دیکھیے اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں، جی آپ کی دیگر جو ضروریات کی قیمتیں وہ ڈیفینیٹلی اوپر ہوں گی جب آپ کی آئل پرائسز اوپر جائیں گی۔ ٹھیک ڈاکٹر صاحب، دوسری طرف عالمی بینک کے جو کنٹری ڈائریکٹر ہیں انہوں نے بھی ایک بڑا بیان دیا ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد وفاق ریونیو کا بڑا حصہ صوبوں کو منتقل تو کر دیا ہے لیکن اپنے اخراجات کم نہیں کیے، جس کی وجہ سے وفاق کو تقریباً 2000 ارب روپے کے خسارے اور قرضوں کے بوجھ کا بھی سامنا ہے۔ سر، عالمی بینک نے صوبوں کا حصہ کم کرنے کی سفارش کی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب وقت آ گیا ہے کہ NFC ایوارڈز پر اثر نو نظر ثانی کی جائے، یا صوبے اس پر راضی ہوں گے؟ آپ کو لگتا ہے اس سے وفاق اور صوبوں میں یا سیاسی تناؤ بڑھتا ہوا نظر آ سکتا ہے؟ اس کی تین اب آپ نے سوال پہ جی ایک دفعہ میں کیے۔ سب سے پہلے تو عالمی بینک نے ایسا کیوں کہا ہے؟ یہ باتیں تو IMF کی طرف سے بھی ہوتی رہی ہیں کہ آپ اپنی حکومت کا سائز کم کریں، اپنے اخراجات کم کریں، اس کے اوپر عمل نہیں کیا گیا، اس کو شفٹ کیا گیا اس سارے بوجھ کو عوام پہ۔ یہ اس حکومت نے جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب یہ 4-5 بجٹ تو دے چکے ہیں، تو یہ ایک کنسسٹنٹ پیٹرن ہے اس حکومت کا کہ انہوں نے ڈاؤن سائزنگ نہیں کی، انہوں نے پرائیویٹائزیشن نہیں کی۔ بہت مشکل سے ایک PIA کی پرائیویٹائزیشن ہوئی۔ تو جب آپ اپنی گورنمنٹ کا سائز کم نہیں کریں گے، اخراجات کم نہیں کریں گے، تو ظاہر ہے اس کا کہیں نہ کہیں تو بوجھ سے شفٹ کرنا پڑے گا، وہ بوجھ پھر عوام کے اوپر شفٹ ہو جاتا ہے۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلے گا، اور اس NFC سے پہ نظر ثانی NFC پہ نظر ثانی، NFC کا دیکھیے، NFC والا معاملہ تو پچھلے اب 7-8 سال سے بہت ہی ہیٹ اپ ہوا ہے۔ 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ 18ویں ترمیم کو پہلے دن سے ہی اس میں یہ اسٹرکچرل پرابلم ہے کہ اس میں جو آپ کے ڈبل ہو گئے نا، اب آپ دیکھیں کہ آپ کی جو وزارتیں فیڈرل میں ہیں وہی پروونشل میں ہیں۔ اب پروونسز اگر وہ بوجھ اٹھانا چاہتے ہیں تو پروونسز کو پھر اپنا ریونیو جنریشن بھی کرنی چاہیے نا، وہ ٹیکس کلیکشن تو کر نہیں رہے پروونسز، جو فیڈرل ٹیکس آ رہا ہے اس میں سے حصہ لے کے تو وہ چلا رہے ہیں۔ تو اب ہو یہ رہا ہے کہ وفاق جو ہے وہ قرضے اٹھا رہا ہے، اور وہ قرضے اٹھا کے سود وفاق کے ذمہ، اور پیسہ جو ہے وہ سارا آپ کے پروونشل گورنمنٹس کے پاس ہے۔ تو یہ پروونشل اٹانومی کے نام کے اوپر یہ آپ جانتے ہیں کہ وہ ایک پولیٹیکل ارینجمنٹ ہوا تھا کہ اس میں اور اس کی بنیاد پڑی تھی میثاق جمہوریت سے، جو یہ جس کو بہت سیلیبریٹ کیا گیا تھا۔ اس کا نتیجہ پھر ہم نے دیکھا کہ یہ 18ویں ترمیم کی صورت میں 2011 میں آیا، اور اس کے بعد سے اب تک جو ہے، اور 2011 کے بعد سے ہی آپ دیکھ لیجئے کہ پاکستان کی اکانومی جو ہے اس کے بعد سٹیبلائز نہیں ہوئی۔ ایگزیکٹلی سو یہ تو ہمارے پاس ایک سالڈ ہسٹری موجود ہے نا کہ کیا بینچ مارک ہے جس کے بعد سے پاکستان کی اکانومی نوز ڈائیو میں گئی ہے، وہ ہے 18ویں ترمیم۔ اور جب تک اس کو ہم ریپیل نہیں کرتے، اس کو امینڈ نہیں کرتے، تب تک یہ اسٹرکچرل پرابلم تو رہے گا ہمارے ساتھ۔ تو یہ بات تو بالکل درست ہے، اور آپ نے یہ کام ورلڈ بینک کے کہنے پہ کرنا ہے یا اپنی سوچ سے کرنا ہے، یہ آپ کا فیصلہ ہے۔ رائٹ ڈاکٹر صاحب، 1 لیٹر پیٹرول کی اگر ہم بات کریں تو اس کی بنیادی لاگت جو ہے وہ صرف 178 روپے ہے، لیکن حکومت کی اگر ہم بات کریں تو وہ شہریوں سے 297 روپے وصول کر رہی ہے۔ یعنی اگر ہم اس کو اس طرح سے لے لیں کہ پیٹرول پر تقریباً 190 روپے اور ڈیزل پر 110 روپے لیوی، ٹیکس اور مارجنز کی مد میں لیے جا رہے ہیں، ایک ماہر معاشیات کے طور پر آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو مالیاتی حکمت عملی اپنائی جا رہی ہے یہ درست ہے؟ اور اسی طرح سے بوجھ ڈال کر پیٹرولیم صارفین پر بوجھ ڈال کر معیشت کو چلانا ممکن ہے؟ یہ گورنمنٹ کے پوائنٹ آف ویو سے درست ہے۔ اچھا، اس کو آپ اس طرح سے دیکھیں کہ آپ کا FBR کا جو ٹیکس کلیکشن کا ٹارگٹ ہے وہ ہے 1.4 ٹریلین، جو پیٹرولیم پہ لیوی کی مد میں حکومت وصول کر رہی ہے۔ اب اس پرائس رائز سے پہلے کی فگر یہ تھی کہ 1.7 ٹریلین 1.7 خرب روپیہ پیٹرول کے اوپر کما رہی ہے۔ تو پیٹرول کی جو ہے یہ جو لیوی ہے پیٹرول کے اوپر، یہ میجر سورس آف انکم ہے گورنمنٹ کا۔ تو گورنمنٹ اس سے کیسے پیچھے ہٹ جائے، کیونکہ اور تو کوئی کمائی کا ذریعہ انہوں نے بنایا نہیں۔ باقی جو ہے جتنے ٹیکسز لگے ہوئے ہیں وہ سارے ایک طبقے پہ لگے ہوئے ہیں، وہ آپ کی سیلریڈ کلاس پہ، مڈل کلاس پہ سارے ٹیکسز ہیں۔
تو اب پیسہ کہاں سے کمائیں؟ پیسہ کمانے کا واحد طریقہ یہ رہ گیا کہ بجلی کی قیمتیں اوپر کر دیں اور یہ کر دیں، لیکن بجلی کی قیمتیں بھی اوپر ایک حد سے زیادہ نہیں کی جا سکتی. طلب اور رسد کا کوئی قانون موجود ہے اکنامکس میں. اب ایک حد سے زیادہ جب قیمت اوپر لے کے جاتے ہیں تو پھر لوگ آلٹرنیٹیوز کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں، اور وہ ہم نے دیکھا کہ وہ ہوا. لوگوں نے سولر لگانے شروع کر دیے کیونکہ آپ کی بجلی افورڈیبل ہی نہیں ہے اب کسی کے لیے. تو جب افورڈیبل نہیں ہوگی تو لوگ اسے خریدنا بند کر دیں گے. تو یعنی ایک اس کا بینچ مارک ہوتا ہے پرائس کو اوپر لے کے جانے کا بھی، اس کے بعد پھر لوگ اس کو آلٹرنیٹیو کی طرف چلے جاتے ہیں اس کے بعد. اور ڈاکٹر صاحب اب یہ جو لیوی آفات میں لگائی جاتی تھی، اب اس لیوی کو اب دیکھیں کہ نہ صرف پیٹرولیم مصنوعات میں، اب یہ کلائمیٹ سپورٹ میں بھی لگ رہی ہے. ہر طرح سے لگائیں گے، اس لیے کہ یہ ایک بیسک نیسیسٹی ہے. تو جہاں پہ بھی بیسک نیسیسٹی ہے تو حکومت کے پاس اور تو کوئی طریقہ نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے کسی قسم کی ریفارمز نہیں کی، ان کے پاس کوئی پلان نہیں تھا. وہ اڑان پاکستان پروگرام جو ہے انہوں نے I don't know if I should say it، یہ لگ رہا تھا کہ احسن اقبال صاحب نے وہ 5 E's کسی اپنے اسٹوڈنٹ کا ایم فل تھیسس لے کے تو وہ انہوں نے اڑان پروگرام بنا دیا. اس کے اندر تو کوئی پلان ہی نہیں ہے، اٹس ٹوٹلی یوز لیس. اس میں بتائیے نا، اس میں تو ڈیجیٹل پاکستان بنائیں گے، یہ کریں گے، وہ کریں گے، اس قسم کی باتیں اس میں لکھی ہوئی ہیں. وہ اٹس ناٹ اے سیریس ہمارا تو ٹاپک. وہ تو جب بنائیں گے تب دیکھی جائے گی. اس وقت جو ہمارے ملک میں سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ لو لٹریسی ریٹ کا ہے. دیکھیے، لو لٹریسی ریٹ کا تو سب سے بڑا مسئلہ ہے. آپ کے اسکولوں کے آپ کے تو 3 کروڑ بچے اسکول سے باہر ہیں. وہ کیا بنیں گے، وہ آپ کی اکانومی میں کیسے کنٹریبیوٹ کریں گے، ان کا فیوچر کیا ہوگا. تو یہ پریشانی بھی لاحق ہے کہ جب یہ بچے بڑے ہوں گے اور یہ کوئی کاروبار زندگی میں آئیں گے تو ان کے لیے ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں کہ یہ کس طرح سے اپنی زندگی چلائیں گے اور یہ کیا بنیں گے. یہ تو بہت ولنریبل آپ نے پوری پاپولیشن اپنی بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور حکومت کا اس بارے میں، حکومت کی دیکھیں، حکومت کے پاس کوئی پالیسی نہیں ہے اور ان کے پاس کبھی کوئی پالیسی رہی نہیں ہے. ان کے پاس پروجیکٹس ہوتے ہیں، یہ پروجیکٹ مینجمنٹ کر رہے ہیں، یہ پالیسی نہیں دے رہے. پروجیکٹ یعنی تعلیم کی پالیسی پوچھے تو یہ کہتے ہیں کہ یہ لیپ ٹاپ بانٹ دی ہے، یہ پالیسی نہیں ہوتی. یو آر ڈوئنگ پروجیکٹ. حسن ظفر صاحب ساتھ ہی موجود رہے گا. سلمان شاہ صاحب سابق وزیر خزانہ ہیں اور ماہر معاشیات نے جوائن کیا. بہت شکریہ سلمان صاحب جوائن کرنے کے لیے. سلمان صاحب، ٹرمپ کی جو سٹیٹمنٹ سامنے آئی اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جنگ بندی وہ ختم کریں، اس کے بعد عالمی مارکیٹس میں بھی ہم نے دیکھا ہے کہ ہلچل ہوئی ہے، قیمتیں بڑھ گئی ہیں. اس کے پاکستان پر اب کیا ممکنہ طور پر اثرات آ سکتے ہیں؟ مہنگائی بڑھے گی مزید؟ دیکھیں، ابھی تو یہ ان کی جو ڈسکشنز ہیں یہ اسی طرح اوپر نیچے جا رہی ہیں. اچھا. اور یہ کیونکہ اس وقت میرا خیال ہے کہ یہ امریکہ کے انٹرسٹ میں ہے کہ اس جنگ سے وہ نکلیں، لیکن وہ اپنی انا کو بچا کے نکلنا چاہتے ہیں اور وہ یہ شو کرنا چاہتے ہیں کہ وہ جنگ جیتے ہوئے ہیں. سو آئی تھنک کہ اب تھوڑی دیر اسی طرح چلتا رہے گا. اور آج تیل کی قیمتیں کوئی $70-75 تک گئی ہیں اور اس جنگ سے پہلے وہ $60 پہ تھیں. تو آئی تھنک کہ یہ اگر اور ایسکلیشن ہوتی ہے، ابھی تک تو ایران نے جو ایم او یو کی ہے اس کی پہلی شک یہ ہے کہ ایران جو ہے وہ مینج کرے گا یہ اسٹریٹ آف ہرمز کو. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ایران کی مرضی کے مطابق وہ ان کو روٹ لینا چاہیے اکارڈنگ ٹو دی ایم او یو. لیکن وہ امریکہ وہ عمان کے تھرو روٹ لے رہا ہے، تو اس کے لیے ایران یہ ان پہ آئل ٹینکرز پہ حملے کرتا ہے. تو آئی تھنک کہ یہ کوئی یہ کہا نہیں جا سکتا کہ اس کی وجہ سے دوبارہ جنگ اسی اسکیل پہ ہو جائے گی یا بالکل بربادی ہونی شروع ہو جائے گی. سو آئی تھنک ہمیں کچھ دن ویٹ کرنا پڑے گا، اور جب تیل $100-150 کے قریب جائے گا تو پھر پریشانی کی بات ہوگی. ٹھیک. سلمان شاہ صاحب، جو عالمی بینک کے کنٹری ڈائریکٹر ہیں ان کا جو ایک بڑی سٹیٹمنٹ سامنے آئی، وہ 18ویں ترمیم کے بعد وفاق نے ریونیو کا بڑا حصہ صوبوں کو تو منتقل کر دیا لیکن اپنے اخراجات کم نہیں کیے، جس کی وجہ سے وفاق کو 2000 ارب روپے کے خسارے اور قرضوں کے بوجھ کا سامنا ہے. سر، اگر ہم اس کو ریویو کریں یا اگر ہم اس سٹیٹمنٹ کو لیں تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس پر یہ جو سفارش ہے یہ مانی جائے گی اور صوبے اس پر راضی ہوں گے؟ دیکھیں، یہ تو میں اور میرے جیسے باقی اکانومسٹ جو ہیں پچھلے 10 سال سے ہم یہ بات کر رہے ہیں
کہ فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے اخراجات بھی نہیں کم کر رہی اور جو چیزیں پروونسز کو جانی چاہیے تھیں ان کو بھیج تو دی ہیں لیکن خود بھی ان کے اوپر وہ قابض ہے. تو یہ ڈبل خرچے جو ہیں یہ تو نہیں چل سکتے. سو آئی تھنک کہ الٹیمیٹلی ہمیں یہاں تو یہ ہے کہ وہ 18ویں ترمیم کو ختم کیا جائے اور پھر سارے جو کام ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ خود کرے اور خود ہی پیسہ ریز کرے. تو ایسے یہ ماڈل چل نہیں سکتا. آئی تھنک اب ماڈل جو ہے اس میں ترقی جو ہوتی ہے وہ ڈی سینٹرلائزڈ طریقے سے ہوتی ہے, یعنی کہ لوکل لیول پہ ہوتی ہے, یہ نہیں پروونشل لیول پہ بھی نہیں, پروونشل سے بھی نیچے ڈسٹرکٹ لیول پہ جا کے ترقی ہوتی ہے. اور مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ این ایف سی میں ہم پروونسز کو تو پیسہ دے دیتے ہیں لیکن پروونسز آگے لوکل لیول اور ڈسٹرکٹس تک نہیں دیتے. سو دو ایشوز ہو گئے. ایک یہ ہے کہ فیڈرل گورنمنٹ وہ کام کر رہی ہے جو اس نے پروونسز کو دے دیا تھا اور اس لیے دونوں یہ کر رہے ہیں تو ڈبل مہنگائی ہے. بٹ دوسری بات یہ ہے کہ پروونسز پیسہ نیچے ڈسٹرکٹ تک نہیں بھیجتے اس لیے وہاں پہ ترقی نہیں ہوتی. تو یہ دو چیزیں ہمیں کریکٹ کرنی پڑیں گی اور ورلڈ بینک کو تو یہ آج سے 10 سال پہلے کہنا چاہیے تھا. آج تو بڑا دیر بعد ان کو ہوش آئی ہے. سلمان شاہ صاحب, جب جنگ شروع ہوئی پھر پرائسز بڑھی اور پھر عوام نے مشکلات کاٹی, لیکن جب پرائسز پھر کم بھی ہوئی, جب یہ معاہدہ ہوا اور ایم او یو سائن ہوا, اس کے باوجود حکومت نے عوام کو ریلیف نہیں دیا اور پھر کہہ دیا گیا جی کمپنیز کو نقصان نہیں پہنچانا. اور اب دوبارہ قیمتیں بڑھ گئی ہیں تو عوام تو پھر ریلیف کی منتظر ہی رہ گئی ہے کہ کب ملے گا. تو اس کی ذمہ داری کس پر عائد ہوتی ہے؟ قصوروار کون ہے اس کا؟ دیکھیں, عوام کو ریلیف تو ایک انوکھی سی بات ہے نا, کیونکہ یہ جو نظام ہے ہمارے ملک میں, اور یہ آج کی بات نہیں ہے, یہ پچھلے تقریباً 50 سال سے یہ نظام چل رہا ہے جس میں فیڈرل گورنمنٹ جو ہے ٹیکسز کو ایک بہت نیرو بیسس کے اوپر بڑھاتی چلی جا رہی ہے کیونکہ بیوروکریسی کا پھیلاؤ بڑھتا چلا جا رہا ہے. اگر 50 منسٹرز آپ رکھیں گے کابینہ میں اور ہر منسٹر کے ساتھ ایک فوج ہوگی بیوروکریسی کی اور رولز ریگولیشنز ایسے بنائیں گے کہ کام ہو نہیں سکتا, تو اکنامک ترقی نہیں ہوگی, انویسٹمنٹ نہیں ہوگی. لیکن نظام جو ہے وہ بڑا خوش ہے کیونکہ ان کو اپنی مراتیں بھی ملی ہوئی ہیں, سارا کچھ ملا ہوا ہے, عوام کے لیے کچھ نہیں ہے. سو آئی تھنک کہ جب تک ہم یہ نظام بدلیں گے نہیں, اس کو حکومت کو چھوٹا نہیں کریں گے, ڈی ریگولیشن نہیں کریں گے, حکومت کو اکانومی سے باہر نہیں نکالیں گے, اس وقت تک یہ نظام جو ہے یہ پاکستان کو بینکرپٹ کرتا رہے گا. یا ٹیکس پہ آپ ٹیکس لگاتے چلے جائیں گے, یا پھر اپنے دوست ممالک سے آپ قرضے لیتے چلے جائیں گے. تو یہ سسٹینیبل نہیں ہے, اس کے لیے بہت میجر ریفارمز کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. ناظرین, اس کے ساتھ پروگرام کا وقت بھی ختم ہو گیا. اپنی میزبان ایمان نواز کو دیجیے اجازت. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.